मुक़द्दर बिलग्रामी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। कौनैन के रुश्द हिदायत का सामान न बदला जाएगा। कौनैन के रुश्द हिदायत का सामान न बदला जाएगा। बदलेगा ज़माना लाख मगर, बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। पाक पढ़ लें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने कुरान मुक़द्दस की आयत करीमा तिलावत की। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इस अमानत को हमने नाजिल किया, हम ही इसकी हिफाजत करने वाले। सारी दुनिया मुखालिफ हो जाए नहीं बिगड़ा करता, सारी दुनिया बगावत कर जाए नहीं बिगड़ा करता, सारी दुनिया उल्टा कर जाए नहीं बिगड़ा करता। चैलेंज अल्लाह का है और अल्लाह का चैलेंज कोई कबूल, किसी में दम नहीं है अल्लाह के चैलेंज को कबूल करे। आज ये दौर है, कुरान सही तरह नुस्खे के साथ मौजूद है। जिस दौर में कुरान कहीं तो ऊंट के चमड़े के ऊपर लिखा हुआ था, कहीं ऊंट के हड्डी के ऊपर लिखा हुआ था, उसकी आयतें लिखी हुआ करती थी। कहीं तो बांस के टुकड़े पर, फरचे पर उसकी आयतें, सूरतें लिखी हुआ करती थी। कहीं तो यहाँ कहीं वहाँ। इस तरह से खजूर की शाख के ऊपर भी कुरान मुक़द्दस की आयतें लिखी हुआ करती थी। जब नुज़ूल हुआ है कुरान मुक़द्दस का, हमारे आका अलैहिस्सलाम जल्दी जल्दी पढ़ा करते थे, जल्दी से याद हो जाता कि भूलने न पाए। जब अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम जल्दी जल्दी याद करने लगे तो अल्लाह ने फरमाया, ए मेरे महबूब आप जल्दी न करो, आप जल्दी। सुन रहे हो भैया? चचा आपो, ये बीच वाले चचा हमारी तरफ। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ए मेरे महबूब आप जल्दी न कीजिए। ला तुहर्रिक बिही लिसानका लिताजल बिही, आप अपनी जबान को हरकत न कीजिए, जल्दी जल्दी न कीजिए, जल्दी याद हो जाए। क्यों? ए नबी आप जल्दी ना करें, जिम्मेदारी मेरी है, मैं याद कराऊंगा, बयान कराऊंगा, जमा करूंगा, हिफाजत करूंगा, ये सारी जिम्मेदारी ए महबूब मेरी है। जमअहु व कुरआना, जमा करना हमारा काम है, बयान करना हमारा काम है, याद कराना हमारा काम है, हिफाजत करना भी। शमे रिसालत के परवानों, इस कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने शुरू से ले ली। हजरत मौलाना खालिद साहब ने बयान में फरमाया, जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने ले ली हो। सारी किताबें तो किताबुल्लाह रही, कुरान मजीद किताबुल्लाह भी है, कलामुल्लाह भी है। अल्लाह किताब भी है, अल्लाह का कलाम है, कलाम नहीं बदलता है। किताब में कमी बेशी, रद्दो बदल, तरमीम हो सकती है, लेकिन अल्लाह के कलाम में ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, उसमें फर्क नहीं पड़ता। इस पर एक शेर में कहा करता हूं कि कौनैन के रुश्द हिदायत का सामान न बदला जाएगा। कौनैन के रुश्द हिदायत का सामान न बदला जाएगा। बदलेगा ज़माना लाख मगर, बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। अरे बोलो, इसमें फर्क आ सकता है? नहीं। एक तरफ ये मौजिज़ा है सरवरे कायनात इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और दूसरी तरफ करामत है उम्मत के लिए। करामत समझते हो आप? दूसरी तरफ उम्मत के लिए करामत है। अल्लाह के महबूब का सबसे बड़ा मौजिज़ा कुरान मुक़द्दस, उम्मत के लिए करामत है कुरान मुक़द्दस। क्यों? एक 10 साल का बच्चा, उसने भी सीने में कुरान को महफूज कर लिया। 12 साल के बच्चे ने सीने में कुरान को महफूज कर लिया। 13 साल, 15, 18 साल के बच्चे ने कुरान को सीने में महफूज कर लिया। कोई पतली सी किताब 10 वरक़ की लाई जाए और पूरा हूबहू उसको याद हो जाए, ऐसा नहीं हुआ करता। हर हर्फ याद हो जाए, ऐसा नहीं हो
سکتا, کچھ نہ کچھ کہیں بھولے گا, بھٹکے گا, فرق آ جائے گا. بات کیا ہے, 6666 آیتیں قرآن مقدس میں. ایک معمولی سی عمر رکھنے والا 10 سال کا بچہ پورا قرآن سینے میں محفوظ کیے ہوئے, یہ کرامت ہے امت کے لیے, معجزہ ہے سرور کائنات امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. ارے بولو ہے کہ نہیں؟ اللہ نے حفاظت کی ذمہ داری لی. ساری دنیا مخالف ہو جائے کوئی بات نہیں, سارے لوگ خلاف ہو جائیں کوئی بات نہیں, ایک آیت بھی بدلی نہیں جائے گی. لوگوں نے کہا 6 آیتیں نکالی جائے, نہیں ہو پائے گا. شروع زمانہ میں مکے کے کفار کہنے لگے, مشرکین کہنے لگے یہ قرآن تو گڑھ لیا گیا, الگ سے بنا لیا گیا, ہمارے آقا نے ارشاد فرما نہیں. تو اللہ نے ارشاد فرمایا اے نبی آپ بول دیجئے, بتا دیجئے, کہہ دیجئے. کیا کہیے؟ آپ ان کو بول دیجئے اگر تمہیں لگتا ہے قرآن الگ سے بنا لیا گیا, لکھ لیا گیا, گڑھ لیا گیا, آپ ان سے بول دو ایسی دوسری کتاب بنا کے لے آئیں اور سب مل کر کے لے آئیں. اور اگر پوری کتاب نہیں بنا سکتے, اللہ نے ارشاد فرمایا او سور من مثلہ, ایسی کچھ صورتیں بنا کے لے آئیں اگر ان میں دم ہے. کسی کے اندر دم نہیں تھا, نہیں کر سکا, اور اللہ کا قرآن آج تک اسی خوبی کے ساتھ, ارے بولو ہے کہ نہیں, اسی خوبی کے ساتھ موجود ہے. تو اللہ نے ارشاد فرمایا ہم نے اس کو نازل کیا, ہم اس کی حفاظت کرنے والے, اور جس کی حفاظت اللہ کر لے پوری دنیا مل کر اس کو نیست و نابود بال باقا نہیں کر سکتی, مٹا نہیں سکتی. جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ لے لے. ارے بولو ہے کہ نہیں؟ بات یاد آئی تو عرض کروں ذرا. محبوب دو جہاں امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں چلے گئے. کہاں؟ غار ثور, جہاں سانپ نے ڈسا تھا اور آپ کے ساتھی ساتھ میں تھے. اپنے زانو پر محبوب دو جہاں کا سر مبارک رکھ لیا. آقا تو سو گئے اور آپ کو سانپ نے ڈس لیا تو اپنے پیر ہی کو نہیں ہلایا. کیوں نہیں ہلایا, جنبش نہیں کی کہ ابو بکر کی جان رہے یا جائے کوئی پرواہ نہیں, لیکن محبوب دو جہاں کی نیند میں خلل نہ آئے. اور اس پر زیادہ نہیں کہوں گا, اشارہ ہی کروں گا. کوئی دنیا والا روئے گا اس کے آنسو تکیہ پہ گر جائیں گے, کوئی روئے گا اس کے آنسو اس کے دامن پہ گریں گے. ارے بولو ہے کہ نہیں؟ اس کے آنسو اس کے دامن پہ گر جائیں گے, کوئی روئے گا اس کے آنسو ادھر ادھر ہو جائیں گے. ارے ہوتا نہیں ہوتا؟ اور رونے والے تو بہت ہیں, نہ جانے کتنے رونے والوں نے جانے کھو دی ہے چھچوندروں کے چکر میں. ارے بولو ہے کہ نہیں؟ رونے والے تو بہت ہیں. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب روئے, اللہ کے محبوب علیہ السلام کے چہرے انور پر آپ کے آنسو گر گئے. قربان جاؤں شمع رسالت کے پروانوں, ان آنسوؤں کی قیمت کیا ہوگی جو چہرے انور پر گرے ہیں محبوب دو جہاں امام الانبیاء وجہ تخلیق کائنات سرور کائنات امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور بات آئی ذرا عرض کروں, قیامت کے میدان میں ہر ایک کی گواہی پیش کی جائے گی, ہر ایک کی گواہی, ہر ایک کی گواہی. حضرت عثمان غنی کی باری آئے گی, پروردگار عالم فرمائیں گے گواہی دے دو. قرآن بولے گا پروردگار گواہی کی کوئی ضرورت نہیں, میں تیرا آخری کلام قرآن مقدس بول رہا ہوں. انہوں نے شہادت کا جام پیا, خون میرے اوپر آیا, میں ان کی شہادت کا گواہ خود موجود ہوں. قرآن مقدس بولے گا. حضرت عمر فاروق اعظم کی باری آئے گی, گواہی پیش ہو جائے گی. مسجد نبوی کا محراب و منبر بولے گا پروردگار میں آخری نبی کے سجدوں کے مسجد اس کے گواہ ہوں کہ انہوں نے شہادت کا جام دیا. ابو لولو مجوسی نے برچھا مارا تھا, لیکن قربان جاؤں شمع رسالت کے پروانوں, جب باری آئے گی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تو کون بولے گا؟ جب جاگو گے تب ہے نا. اب 2 ہی 3 لوگ بچے ہیں, باقی سب تو سمجھ گئے ہیں کہ اب سونا اچھا نہیں. اب کون گواہی دے گا؟ اللہ اکبر. اللہ سچی محبت عطا فرما دے. میں بار بار عرض کرتا ہوں, اللہ سچی محبت عطا فرما دے. اللہ کے محبوب علیہ السلام کا چہرے انور بولے گا,
नबी का चेहरे अनवर बोलेगा अबू बकर के आंसू तो हमारे ऊपर आए, इन्होंने गार में साथ दिया था, सांप ने डसा, आंसू तो हमारे ऊपर आए। जब आंसू चेहरे अनवर पर आए, मेरे आका ने फरमाया अबू बकर क्या हो गया? महबूबे दो जहां की आंखें खुल गई। कहा अबू बकर क्या हो गया? कहा किसी मूजी ने डस लिया। कहा कहां? जरा पैर हटाओ। जब पैर हटाया तो जहां पे सांप ने डसा था उसी जगह अपना लुआबे दहन यानी मुंह मुबारक का लुआब लेकर उसी जगह लगाया। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं मुझे लगा कि कभी किसी ने कुछ किया ही नहीं, डसा ही नहीं, बिल्कुल जहर का असर फौरन। कि मूजी ने डसा फिर भी जगाया न अदब से, मूजी ने डसा फिर भी जगाया न अदब से, सिद्दीक मुकर्रम सी वफा कौन करेगा, सिद्दीक मुकर्रम सी वफा कौन करेगा। साथ में थे इनसे अच्छा तो गूंगा, समझ रहे नहीं? अभी हमारे कान बहुत तेज काम करते हैं और अल्लाह का फजल है आंखें बहुत काम करती हैं भी। हम देखते भी खूब हैं और सुनते भी अच्छी तरह। दरूद पाक पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खैर जिक्र आया तो यहाँ तक आ गया। मुझे जो अर्ज करना था वो थोड़ा ही सा। वो कितना? अल्लाह अपने महबूब की हिफाजत के लिए फरिश्तों को नाजिल फरमा देता। अरे बोलो है कि नहीं? जिन्नातों को अल्लाह हिफाजत में रख देता, अल्लाह ने नहीं किया। किया तो क्या किया? अंदाजा लगाओ ईमान वालों। कि दुश्मने जान तो पहुंच जाते नबी तक, लेकिन दुश्मने जान तो पहुंच जाते नबी तक, लेकिन एक मकड़ी ने उन्हें गार से बाहर रखा, एक मकड़ी ने उन्हें गार से बाहर रखा। मकड़ी के जाले के जरिए हिफाजत किसकी है? ताजदार मदीना इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। बात जरा सी लंबी हो गई तो अर्ज कर रहा था कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी किसने ली? छोटे छोटे बच्चे 10 साल 12 साल 13 साल 18 साल, हद हो गई। एक बच्चा 9 साल का था, उसने पूरा कुरान मुकद्दस हिफ्ज कर रखा था। मैंने कहा इसने भी कहा हाँ, और कहा इसने 10 ही महीने में पूरा हिफ्ज कर लिया। तो ईमान वालों, ये है अल्लाह का कलाम जो महबूब दो जहां जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत बड़ा मौजिज़ा और उम्मत के लिए करामत है। इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी किसने ली? हमारे अल्लाह ने ली। बात मुख्तसर कर रहा हूँ। हजरत मौलाना तशरीफ लाए हैं, हजरत मौलाना का भी बयान होगा, उसी पर दुआ हो जाएगी, लिहाजा थोड़ी देर आपको चंद मिनट और जहमत होगी। तो अल्लाह ने हिफाजत की जिम्मेदारी ली। एक बात तो ये, कुरान मुकद्दस इतनी अहम किताब है, अजमत वाली किताब है, बुजुर्गी वाली किताब है। हजरत कुछ न कीजिए, हमको 5 मिनट के उतने बोल, यहाँ बात न कीजिए और आपको लगेगा कि बदअखलाक है, ये मेरी मजबूरी है। पहले हमको बता दिया कीजिए। हम 2.5 मिनट बयान कर लेते हैं, 2.5 घंटा भी कर लेते हैं, और 1 घंटा 15 मिनट जितना बता उतना ही कर लेते हैं, और अपनी बात हम 3 मिनट में पूरी भी कर लेते हैं। बुरा ना मानिएगा कोई, लेकिन हमको पहले लिख के दिया जाए, फिर उसके बाद हम बाद में कुछ सुनते उनते हैं नहीं। अल्लाह का फजल है, सन 1996 में आप जिनको देख नहीं पाए, आरिफ बिल्लाह महबूबुल उलमा हजरत मौलाना कारी सैयद सिद्दीक अहमद साहब बांधवी रहमतुल्लाह अलैह की मौजूदगी में सन 1996 में मैंने बयान किया था, मदरसा शहाबुल उलूम, शाहपुर जिला बाराबंकी यूपी। मैं अपने वक्त का बड़ा पाबंद हूँ। दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अर्ज कर रहा था
کہ قرآن مقدس اتنا وزنی اور بھاری اور اہم کتاب ہے کہ اللہ نے آسمانوں سے پوچھا، اے آسمانوں ذرا تم بولو بتا دو، اگر تمہارے اوپر میں اپنی امانت کو اتار دو تم برداشت کر لوگے؟ تو آسمانوں نے ڈر کے مارے انکار کیا، پروردگار تیرے امانت کے بوجھ کو اٹھانے کی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے۔ اللہ نے زمین سے پوچھا، اے زمین اگر تیرے اوپر اپنی امانت اتار دوں تو برداشت کر پائے گی یا نہیں؟ تو زمین نے بھی ڈر کے مارے اس بوجھ کو اٹھانے سے انکار کر دیا۔ اللہ نے پہاڑوں سے پوچھا، اے پہاڑوں ذرا تم بتا دو اگر تمہارے اوپر اپنی امانت کو نازل کروں اتار دوں، امانت سے مراد قرآن مقدس، تم برداشت کر پاؤ گے یا نہیں؟ تو پہاڑوں نے بھی، جملہ یاد رکھیے گا، ڈر کے مارے، نافرمانی میں نہیں، ڈر کے مارے اس بوجھ کو اٹھانے سے ڈر کے مارے انکار کر دیا۔ پروردگار تیرے اس کلام کے بوجھ کو اٹھانے کی طاقت اور سکت ہمارے اندر نہیں ہے۔ تو اللہ نے ارشاد فرمایا، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ، آسمانوں نے، زمین نے، پہاڑوں نے انکار کر دیا۔ اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، اس امانت کو انسان نے اٹھایا۔ کیسا سینہ ہوگا جس سینے کے اندر قرآن مقدس، ارے بولو بھائی، کیسا مقدس و سینہ ہوگا، کتنا قیمتی سینہ ہوگا۔ بات اب آگے کرنی نہیں ہے، وقت ختم ہو چکا ہے۔ شمع رسالت کے پروانوں، یہ چند باتیں تھی میں نے گوش گزار کی ہیں۔ خداوند قدوس ہم تمام ایمان والوں کو ان کہی ہوئی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ حالات کچھ ایسے تھے، تنہا سفر مناسب نہیں تھا۔ ہمارے ساتھ قاری عبداللہ قمر صاحب تشریف لائے ہیں۔ ان کا پروگرام ہمارے ساتھ پاکڑ ضلع میں تھا، وہاں جھارکھنڈ میں، وہ کافی دور ہے، تقریباً 250 کلومیٹر بھاگلپور کے اس پار۔ تو ساتھ میں تھے، وہیں سے سفر کر کے کل آ گئے تھے، ساتھ میں ہی آپ کے قریب میں۔ تو میں نے ان کو کہہ رکھا تھا ماسٹر اسرار صاحب کو کہ اس طرح ہمارا پروگرام ہے، وہاں جامع مسجد میں رات میں بیٹھ، میں نے کہا مجھے سیما جانا، اصل یہ ہے کہ یہاں باقاعدہ اشتہار کے طور پر یہ سب کچھ ہے۔ تو میرے ساتھ تشریف لائے ہیں۔ اب وقت تو زیادہ نہیں ہے، میں صرف 3 منٹ کے لیے زحمت دوں گا قاری عبداللہ قمر کو کہ وہ 3 منٹ میں اپنی نعت پیش کر دیں، اس کے بعد بات ختم کر دیں۔ خداوند قدوس ہم تمام ایمان والوں کو ان کہی ہوئی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔